अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूँ गुलाम रसूल कुंबर। जैसा कि आप जानते हैं, इस वक्त मुल्क की सियासी फ़िज़ा जो है वो सख्त गर्म नज़र आ रही है, लेकिन एक अहम मामला सामने आ गया है। हुकूमती सफ़ों से एक आवाज़ उठी है, मुस्लिम लीग पाकिस्तान के नाम से एक जमात का कहा गया है। तो उस हवाले से शिबली फराज साहब जो वज़ीर हैं इंफॉर्मेशन के, उनकी जानिब से आज जो बयान दिया गया है उसमें कहा गया है कि मुस्लिम लीग नून के वर्कर्स जो हैं वो ख्याल करें कि बयानिया जो नवाज शरीफ का है उसके साथ खड़े होंगे या कहीं और खड़े होंगे। उसके साथ साथ उन्होंने एक नुकता उठाया है कि मुस्लिम लीग पाकिस्तान वक्त की ज़रूरत है। क्या वाकई एक नई मुस्लिम लीग जन्म लेने जा रही है? इस हवाले से हम तजिया लेंगे। मेरे साथ सीनियर एंकर पर्सन और सहाफ़ी गौर गांगरो साहब मौजूद हैं। गौर साहब अस्सलाम वालेकुम। गौर साहब, ये जो आपने बयान देखा होगा, आज आम डेवलपमेंट ये हुई कि अब्दुल कादिर बलोच साहब मुस्लिम लीग नून छोड़ गए। उसके बाद ये सूरत हुई है, हुकूमती सफ़ों से ये आवाज़ आना शुरू हो गई है। क्या वाकई इस तरह की कोई लीग बनने जा रही है? देखिए, ये पॉलिटिकल एक हिस्ट्री रही है और ख़ास तौर पे मार्शलों में ये रही है। जब भी इस तरह की कोई तहरीक चलती है या डेमोक्रेसी की वो तहरीक हो, कोई सियासी बड़ी तहरीक हो, उसके पीछे फिर ये देखा गया है ख़ास तौर पे अमेरिका के दौर में कि उनकी जो मेन पार्टी है उनको तोड़ने की कोशिश की जा रही है। हमने देखा पीपल्स पार्टी में कितनी पीपल्स पार्टी बनी, तो मुस्लिम लीग नून में कितनी मुस्लिम लीग्स बनी। हालांकि नजरिया तो एक है, मतलब मुस्लिम लीग का आप सारे मुस्लिम लीगों से पूछें तो वो नजरिया एक ही बताएंगे, वही मुस्लिम लीग जो कायद आज़म ने के दौर में वो परवान चढ़ी थी। पीपल्स का पार्टी का आप देखेंगे पेट्रियाट बनी तो गैर नजरिया सब उसका था, लेकिन मकसद ये था कि मेन जो वो पार्टी है उसको तोड़ना मकसद है। लेकिन ये ख्वाहिश तो रही है मुख्तलिफ अदवार में, गैर मौजूदा हुकूमत की भी ये ख्वाहिश है कि मुस्लिम लीग नवाज अब जो गवर्नमेंट को टफ टाइम दे रही है या मुख्तलिफ इदारों पे वो सवाल उठा रही है, तो उनको ये ख्वाहिश है। और जिस तरह का मुस्लिम यूनियन का बयान ही आए तो उस बयान से वो परेशान भी हो गए हैं। और जिस तरह मरियम नवाज ने आके नवाज शरीफ की गैर मौजूदगी में पार्टी को संभाला है और जिस तरह के वो सरगर्म हुई हैं। और पहले ये होता था कि नवाज शरीफ नहीं होते थे तो कमी महसूस की जाती थी, लेकिन नवाज शरीफ गो के बाहर भी जो है कभी कभी वीडियो लिंक पे खिताब करते हैं, जब खिताब ना भी करें तो मरियम नवाज जब रास्तों पे जाती है, जब अवाम में जाती है, जब जलसों में जाती है, तो वो एक जो कमी थी स्पिरिट की कमी अब नहीं रही है। तो इसी वजह से अब पहले तो ये सोच रहे थे नवाज शरीफ को बाहर भेजने वाले कि शायद नवाज शरीफ बाहर चला जाएगा तो वो उनका सरदर्दी खत्म हो जाएगा, लेकिन महसूस ये हो रहा है कि मुस्लिम लीग नवाज की सरदर्दी अभी तक बरकरार है। इसीलिए इस तरह की उन्होंने कहा है कि वो मुस्लिम लीग मौजूदा मुस्लिम लीग नवाज को वो तोड़े और मुख्तलिफ पार्टियां उनमें से धड़ाबंदी करें। लेकिन देखा ये गया पेट्रियाट बनी तो पीपल्स पार्टी पे फर्क नहीं रहा। मुस्लिम लीग की कितने धड़े हैं, जो लीग हो गए, चचा लीग हो गया, कितने कितने मुस्लिम लीग हैं, लेकिन फर्क नहीं पड़ा। आपने जिक्र किया बलोचिस्तान से जो ये आवाज रिटायर्ड जनरल साहब कादिर बलोच साहब जो ने किया, तो कादिर बलोच साहब तो बड़े धीमे मिजाज के और वो बड़े यूँ समझें कि वो पॉलिटिक्स में फ्रंट पे नहीं है। हमेशा हमेशा वो यूँ समझें कि वो बैक बेंचर रहे हैं। अब बैक बेंचर को एक जिम्मेवारी देंगे कि आप जो है ना वो एक लीडर बने और पार्टी बनाए, तो उनके पीछे कौन जाएगा, उनका साथ कौन देगा? तो हाँ, क्रेडिबिलिटी होगी। अगर शहबाज शरीफ यहाँ पे आते हैं तो वो चीज़ मिसल करती, तो आप देखें ना शाहिद खान आते तो चीज़ मिसल। सही सही कह रहे हैं आप। जो उतना वेट उनका नहीं है, लेकिन अब जब देखें कि कुछ दिन पहले शेख रशीद साहब बारहा प्रेस कॉन्फ्रेंसेस में यही कह रहे थे कि मुस्लिम लीग से शीन निकलेगा, तो उनका इशारा या तो शहबाज शरीफ तक था, लेकिन बाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने कहा कि मुस्लिम लीग नून वाले अपनी सफ़ों में शीन ढूंढें। तो एक हद तक तो शेख रशीद वो पेश कर रहे थे कि एक नई लीग बनने जा रही है। और अब शिबली फराज साहब जो है वो मुआविन खुसूसी हैं, वज़ीर आज़म के अहम ज़िम्मेदार ओहदे पे बैठे हैं, वो अगर इन ख्वाहिश का इज़हार करते हैं, क्या मुस्लिम लीग नून का जो मियाँ नवाज शरीफ का बयानिया है, उस बयानियों को छोड़कर अगर कोई लीग बनाई भी जाती है, मिसाल के तौर पर मुख्तलिफ मुक़्तदर हल्के इस तरह की कोशिश करते हैं, माजी में जिस तरह आपने जिक्र किया, तो क्या पज़ीराई मिलेगी उन्हें? देखिए, बहुत मुश्किल है इस स्टेज पे अगर ये कोशिश की जाती है, क्योंकि
کیونکہ اب اس وقت مسلم لیگ نواز نے جو اسٹانس لیا ہے اپوزیشن میں رہ کے، جو حکومت مخالف جس طرح انہوں نے اسٹینڈ لیا ہے، شاید ہم پہلے یہ سمجھ رہے تھے کہ اپوزیشن کا جب اتحاد ہوگا تو پیپلز پارٹی آگے ہوگی، اس کے بعد مولانا فضل الرحمان ہوں گے، اس کے بعد نواز لیگ۔ لیکن دیکھا یہ گیا ہے کہ اب جیسے مسلم لیگ نواز اب لیڈ کر رہی ہے، تو اس پوزیشن میں جب وہ عوام کو اکٹھا کیا ہے، عوام جو سوال اٹھا رہے تھے کہ اگر حکومت کچھ نہیں کر رہی تو اپوزیشن کیا کر رہی ہے، ابھی فیصل ونگ بھی اپوزیشن ہوا گئی، خاص طور مسلم لیگ نواز اس کو فیصل ونگ آئے، تو اس ٹائم میں ایک تو مقبول لوگ نظر نہیں آ رہا جا رہے ہیں، جس طرح میں نے کہا شاہد خاقان عباسی، احسن اقبال، خواجہ آصف، اور یہ اس طرح کے جو بڑے نام ہیں وہ نظر نہیں آ رہے کہ وہ ٹوٹیں گے۔ اگر وہ نہیں ٹوٹتے تو ایم پی اے ایم ایل اے جن کے نیب کیسز ہیں یا جن کے بزنسز ہیں، ان کے ظاہر مفادات کی وہ جنگ ہوتی ہے یا وہ لالچ میں آ کے اگر وہ مسلم لیگ پاکستان میں شامل بھی ہو سکیں گے تو مجھے نہیں لگتا کہ بڑا فرق پڑے گا۔ شہباز شریف پہ بہت کام کیا گیا، ان کو امید بھی تھی اور اس طرح ماحول بھی بنا گیا کہ شہباز شریف اور نواز شریف میں اختلافات ہوں گے بھی صحیح، پالیسیز پہ اختلاف ہوں گے، لیکن وہ ظاہر فرما بردار بھائی ہے، ان کا بڑا بھائی ہے تو ان کو ریگارڈ کر رہا ہے، اختلافات ہونے کے باوجود وہ اس موڈ میں نہیں ہے کہ شہباز شریف الگ پارٹی بنے۔ تو اس طرح کی کوشش دیکھا افتتاح ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ اب قادر صاحب اگر بلوچستان سے آئے ہیں، اگر وہ لیڈ کریں گے مجھے نہیں لگتا کوئی وہ افیکٹو ہوگا۔ اچھا، پہلے میاں نواز شریف یا نون لیگ کے خلاف جو مہم چلی اور جس کی بنیاد پہ سزائیں بھی ہوئیں اور اس میں جو چیز اٹھائی گئی کہ کرپٹ ہے، چور چور کا نعرہ، اب یہ جو غدار کی گیم کھیلی جا رہی ہے، ایاز صادق صاحب کے خلاف ایک ہی وقت یہاں اسلام آباد کے ایک تھانے میں اپلیکیشن جمع ہوتی ہے اور اسی دن لاہور میں بھی ہوتی ہے، اور جو اسپیچ انہوں نے کی تو اس کے بعد ایک بحث چھڑ گئی ہے پاکستان میں کہ کون غدار ہے، کون محب وطن ہے۔ یہ سلسلہ کب تک رکے گا؟ کیا اب جن لوگوں نے پہلے جو بیانیہ اختیار کیا یہ بھی انہوں نے گھڑا؟ دیکھیں یہ غدار کا جو اسٹیمپ ہے نا وہ اب پر اثر نہیں رہا، اب ہر کسی کو غدار کہہ دیں گے، یہ بھی غدار ہے، وہ بھی غدار ہے، وہ بھی غدار ہے، ہر دور میں اس طرح کے وہ ٹھپے لگتے رہیں، اب یہ کوئی پر اثر ٹھپا نہیں رہا۔ اب دیکھیں عوامی سطح پہ جائیں، اب بے شک شیخ رشید کچھ بھی کہے یا آگے ایک دو اینکر آگے بڑے بھاشن دیں، لیکن عوامی سطح پہ دیکھیں کہ یہ جو غدار جن کو قرار دیا جاتا ہے تو عوام ان کو تو ریجیکٹ نہیں کرتی، ٹھیک ہے۔ یہ ہے کہ بھائی غداری کا ایک پیمانہ ہوتا ہے، ثبوت ہوتے ہیں، چیزیں ہوتی ہیں، اس طرح کے دیکھو غداری کے اگر ایاز صادق کی بات ہے لیکن وہ کہ ان کو بات نہیں کرنی چاہیے تھی، آف دا ریکارڈ تھی، میٹنگ تھی، ہم اس حد تک تو مانتے ہیں، ٹھیک ہے، لیکن اس طرح کی بات اب پلوامہ کی بات فواد چودھری نے کر دی، اس کو کوئی نہیں کہتا کیونکہ وہ حکومتی بینچز میں بیٹھے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے۔ لائک اور ڈس لائک غداری میں سے تو نہیں ہوتا، غدار تو غدار ہوتا ہے، لائک ڈس لائک نہیں۔ آپ کا جو دوست ہے اپنی حکومت میں بیٹھے ہیں وہ کچھ بھی کہیں غداری کی بات کر دیں پھر بھی ٹھیک ہے، لیکن کیونکہ نواز لیگ سے جو بھی بات کر دیں وہ تو پھر غداری کی انتہا ہوتی ہے، لیکن عوام بھی تو قبول کرے نا، آپ ایسے رویہ اختیار کریں، یہ ٹھیک ہے، یہ دیکھیں ملک سے محبت اور ملک کے مفاد میں چیزیں یہ ہونی چاہیے، اس سے تو کوئی انکار نہیں کرتا۔ نہیں تو آپ کو یہ نہیں لگتا کہ یہ بیانیہ اختیار کر کے جو نواز شریف کے مخالف قوتیں ہیں وہ یہ بیانیہ اختیار کر کے ماسز میں کر جاتی ہیں اور اسی طرح کی ایک مہم چلائی جاتی ہے، تو جس طرح ماضی میں پاکستان بھر کے بہت سارے لوگ جو ہیں وہ قائل ہو گئے تھے کہ ہاں واقعی شریف برادران شور ہیں یا ان کی جماعت پہ جو الزامات لگے تھے، تو کیا اس کو ڈھال کے طور پر اس الزام کو لگا کر اس کے بعد کوئی واقعی نون لیگ کے دھڑے بنانے کی کوئی راہ ہموار کی جا رہی ہے؟ دیکھیں اس طرح کی کوشش کی جاتی ہے، بینظیر بھٹو پہ بھی ایسے بہت سارے الزامات لگائے، ان کے کرپشن پہ بھی الزام لگائے، زرداری صاحب پہ کرپشن پہ الزام لگے، ایون مولانا فضل الرحمان کو جو القاب دیتے ہیں آپ کو پتہ ہے کہ کیا کیا القاب دیتے ہیں، لیکن ان لوگوں کو اتنے القاب دینے کے باوجود لوگ ووٹ دیتے ہیں، اس لوگ اسمبلی میں لاتے ہیں، وہ پارٹیوں کے سربراہ ہیں، تو یہ دیکھیں الزام لگانے سے ایک بیانیہ جاری کرنے سے کچھ نہیں ہوتا جب تک اس بیانیوں کو عوام اون نہیں کرتا۔ اب اس طرح دیکھیے اب ناپسندید کے بنیاد پہ اس طرح کا بیانیہ جاری کریں گے تو عوام اس کو قبول نہیں کرے، جب عوام قبول نہیں کرے گا تو ان کو بھی پھر فائدہ نہیں ہوتا، ہر دور میں سے ہوا ہے، اسی دور میں سے ہوگا۔ کرپشن کا الزام تو پرانا ہے نا، کیا زرداری صاحب پہ اتنے الزامات لگے کہ زرداری صاحب کو کی مقبولیت کم ہو گئی، نواز شریف پہ اس سے الیکشن سے پہلے کتنے الزامات تھے، نواز لیگ تو کافی سیٹیں پنجاب سے جیت گئے، لیکن جو
पी टी आई को सीट्स मिली, वो भी सवाल उठाते हैं कि वो उनको दिलाएंगे। यानी आप जब का तज्जिया ये है कि जब तक अवाम इस जो बयानिया पेश किया जा रहा है गद्दार वाला, उससे सहमत नहीं होता, वो अवाम में ये मकबूलियत नहीं ले आता ये नारा, या फिर अगर हम कहते हैं कि जब तक अवाम नहीं चाहता तो कोई भी मुस्लिम लीग बनाना चाहे, हुकूमत बनाना चाहे, मुक़्तदर हल्के बनाना चाहे, वो नहीं बना सकते। देखिए ये तजर्बा नाकाम हो चुका है, ठीक है। गैर फितरी जो जमायतें बनाएंगे, या ये है कि किसी को सप्रेस करने के लिए, किसी की साइज कम करने के लिए अब नई जमात बनेंगे। कितनी जमातें बनी है और उन जमातों ने कितनी मकबूलियत हासिल की है। टांगा पार्टी, वन मैन पार्टी, इस तरह के इस्लाहात अभी भी चल रहे हैं, ठीक है, वही चलते रहेंगे। आप बेशक नून लीग में आप देखिए 10 जमातें बनाएंगे, वो वन मैन शो होगा, वो पार्टी नहीं, वो जमात नहीं होगी, पीपल्स पार्टी में से करेंगे। देखें ये नेचुरल जो एक डिस्प्रेट होता है ना, वो ही असरअंदाज होती है, इंतखाबात पे असरअंदाज होती है, पार्टी पे असरअंदाज है, पार्टी की साइज कम हो सकती है, ये चीज़ें हो सकती हैं, लेकिन आप किसी की ख्वाहिश पे पार्टियाँ कमज़ोर नहीं होती। बहुत शुक्रिया। गौर गांगो साहब कह रहे हैं किसी की ख्वाहिश पे पार्टियाँ कमज़ोर नहीं होती। अब तक यही कुछ हम तज्जिए और तबसरे आपको इस चैनल पर पेश करते रहेंगे। हमारे साथ जुड़े रहिए। बहुत शुक्रिया।